अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मेरे मोहतरम भाई और बहनों, बच्चे ज़िद्दी क्यों होते हैं? बच्चों के अंदर ज़िद कहाँ से आ जाती है? मेरे मोहतरम भाई और बहनों, प्यारे पैगंबर जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिस अमल से नरमी निकल जाती है उसमें से खैर निकल जाती है। जिस अमल से नरमी निकल जाती है उसमें से पूरी की पूरी खैर निकल जाती है। हमारे बच्चे जब दुनिया में आते हैं तो वो जो देखते हैं, जो सुनते हैं, जो महसूस करते हैं, वही अपने ब्रेन में सेव करते जाते हैं। जब हमारे बच्चों ने हमारे घरों में जो कुछ महसूस किया, जो कुछ देखा, जो कुछ सुना, आज वही वो बाहर निकाल रहे हैं। बच्चा जब इस दुनिया में आता है तो वो फितरत इस्लाम पे आता है। अब उसके माँ बाप चाहे उसको यहूदी बना दे, मजूसी बना दे, नसरानी बना दे, आया वो फितरत इस्लाम पे है। मेरे मोहतरम भाई और बहनों, जब बच्चा दुनिया में आता है तो वो 100% इस्लाम के ऊपर होता है। अब माँ बाप ने क्या करना था? उसको उसी जिस इस्लाम पे, जिस फितरत पे वो आया था, उसको प्रमोट करना था। और बदकिस्मती से माँ बाप जानते तो है नहीं इस्लाम क्या है, एक्चुअल वे ऑफ लाइफ क्या था, कोड ऑफ लाइफ क्या था, पैथ ऑफ लाइफ क्या था। हमने अपने बच्चे को बताना था कि तुम फितरत इस्लाम पे आए हो, अब हम भी फितरत इस्लाम पे हैं, अब तुमने उसके ऊपर प्रैक्टिकली कैसे चलना था। अब बच्चा सात माह की उम्र तक बच्चा जो महसूस कर रहा होता है उसका ब्रेन उसको सेव कर रहा होता है। मेरे मोहतरम भाई और बहनों, जब बच्चा पैदा होता है, पैदा होने से लेके 7 माह तक जो वो महसूस करता है, जो वो देखता है, जो वो सुनता है, वो अपने दिमाग में सेव करता रहता है। अब ये वो वक्त था जब हमने ये समझा, हाँ अब कौन सा बच्चा सुन रहा है, वो कौन सा देख रहा है, वो कौन सा बोल रहा है। मेरे मोहतरम भाई और बहनों, सबसे ज्यादा जहानत का जो टाइम था वो बच्चे की पैदाइश से लेके 7 माह। अब हमने उसको वो सारी चीजें देनी थी, हमने उसको इस्लाम बताना था। मेरे मोहतरम भाई और बहनों, माँ ने फीड करवाते वक्त उससे बातें करनी थी। जो बच्चे के अंदर डालते जाना था, बच्चे ने वैसा बनते जाना था। लेकिन बदकिस्मती से हमने अपने बच्चों की तरबियत की नहीं। उस वक्त हमने अपने बच्चों के अंदर क्या भरा? जो बच्चों ने महसूस किया, जो अग्रेशन हमारे अंदर है, जो ओवर थिंकिंग हमारे अंदर है, जो ओवर इमोशनल हमारे अंदर है, वही बच्चा ले गया। अब जिस घर में स्ट्रेस है, फ्रस्ट्रेशन है, एंगर है, इरिटेशन है, वो बच्चा भी वैसा ही डेवलप होता गया। अब हम जो कर रहे थे हमारा बच्चा वैसे ही बन रहा था। अच्छा, हम चाहते ये थे कि हमारा बच्चा दुनिया का सबसे ज़हीन बच्चा हो, अक्लमंद बच्चा हो, फाहम फरास्त वाला बच्चा हो, हिकमत व दनाई वाला बच्चा हो, इज्जत करने वाला बच्चा हो, लायक हो, इल्म वाला हो। मेरे मोहतरम भाई और बहनों, ये सारी चीज़ें हमने अपने बच्चे को देनी थी, अपने बच्चे से बातें करनी थी। बच्चे ज़िद्दी क्यों हो गए? क्योंकि हमने उस वक्त उनके पॉट में वो बातें डाली जो हमें खुद भी हमारा एक्सपीरियंस नहीं था। हमने कभी विजुअलाइज ही नहीं किया था कि इस उम्र में बच्चे ये सारी बातों को जान रहे होंगे, ये कर रहे होंगे। मेरे मोहतरम भाई और बहनों, बच्चे ज़िद्दी इस वजह से हैं कि जिस वक्त हमने उनको जहानत की बातें करनी थी, अकल की बातें करनी थी, फाहम फरासत की बातें करनी थी, अक्ल शऊर की बातें करनी थी, हिकमत व दनाई की बातें करनी थी, उस वक्त हमने उनको क्या दिया? हमने तो ध्यान ही नहीं दिया, हमने तवज्जो ही नहीं दी। जब मेरा ध्यान, मेरी तवज्जो उनकी तरफ था ही नहीं, तो बच्चों ने जिद्दी होना था। अब हमने, बच्चों ने क्या देखा? बच्चों ने कार्टून देखे। कौन से कार्टून? टॉम एंड जेरी। उसमें रिवेंज था। उसमें उन्होंने क्या देखा? डोरेमोन के अंदर ऐसे ऐसे गैजेट, वो गैजेट थे मेरे मोहतरम भाई और बहनों, जिसने हमारे बच्चों का दिमाग खराब कर दिया।
ہم نے وہ انڈین سٹوریز، ہم نے وہ انڈین کارٹونز موگلی کی صورت میں، مسٹر بیم کی صورت میں، جو جھوٹ کے اوپر مبنی ہے، جو قصوں کے اوپر مبنی ہے، فحش کے اوپر مبنی ہے، ایسا فحش مٹیریل میرے محترم بھائی اور بہنوں، ہم نے اپنے بچے کو وہی دینی تھی قرآن کی صورت میں اور پیارے پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی فرمان کی صورت میں. ہم نے بچوں سے باتیں کرنی تھی، ہم نے بچوں سے ڈائلاگ انٹرچینج کرنے تھے، ہم نے بچوں کو بتانا تھا، ہم نے اپنے بچوں کے ساتھ بیٹھنا تھا، ان کو وقت دینا تھا تاکہ ان کے لاشعور میں وہ ساری چیزیں سیو ہوتی. اب وہ ہم نے کیا ہی نہیں. اب جو ہم نے بچوں کے برین میں بھرا ہے بچے ویسے ہی ڈیولپ ہو رہے ہیں. اور جب بچے میرے محترم بھائی اور بہنوں، جب 7 ماہ کے بعد بچہ 8ویں ماہ میں 9ویں ماہ میں 1 سال میں آتا ہے، وہ دھیرے دھیرے اپنے سارے پیرنٹس کی باتوں کو اپنے اندر میموری میں سیو کر رہا ہوتا ہے. اب وہ انکانشیس اس کی ٹریننگ ہو رہی ہے، تربیت ہو رہی ہے، لیکن ہم نے اپنے بچوں کی تربیت کی نہیں. ہم نے وہ جو گولڈن ٹائم تھا وہ تو ہم نے ویسٹ کر دیا. اور یہی سبب ہے کہ آج محترم بھائی اور بہنوں، آپ گوروں کے بچوں کو دیکھ لو، وہ عقل مند ہیں، کیونکہ امیر اپنے بچوں کے ساتھ ٹائم سپینڈ کرتے ہیں، ایک ایک بات ان کے ساتھ شیئر کرتے ہیں، اپنی باتیں ان کے ساتھ کرتے ہیں. میں نے کتنے بچوں کو، کتنی ماؤں کو جو پریگننٹ تھی، میں نے ان کو بتایا کہ جو آپ سوچو گے، جو آپ دیکھو گے، جو آپ بولو گے، جو آپ سنو گے، جو آپ محسوس کرو گے، جو آپ چاہو گے، وہ آپ کے ڈی این اے سے آپ کے بچے میں جانا ہے. اب جیسا بچہ بنانا چاہتے ہو اس کو ویسی انفارمیشن دینا شروع کر دو. اور ہمارا رب چاہتا ہے کہ ہماری 100% انفارمیشن اس کے اکارڈنگ ہو، وہی کے اکارڈنگ ہو. جب ہماری انفارمیشن 100% یا قرآن ہے یا پیارے پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، اور جتنا یہ سارے کا سارا قرآن اور پیارے پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہم اپنے بچوں کو ٹرانسفر کرتے جائیں گے، بچے ویسے ڈیولپ ہوتے جائیں گے، ان کے برین کی ویسے گرومنگ ہوتی جائے گی. بچے ضدی کیوں ہیں؟ کیونکہ میرے محترم بھائی اور بہنوں، ہم نے اپنے بچوں کو جو دینا تھا وہ دیا ہی نہیں. اور جب دیا ہی نہیں تو جو بچوں کی روح تھی وہ تڑپ گئی، بے چین ہوگی، بے قرار ہوگی، بے سکون ہوگی. اب اس روح کی بے چینی، بے قراری، بے سکونی کا نام یہ ضدی پن ہے. اگر آپ چاہتے ہو کہ آپ اپنے بچوں کو دوبارہ سے صحیح نہج کے اوپر، اس طریقے کے اوپر جس پہ پیارے پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں لانا چاہتے تھے، تو میرے محترم بھائی اور بہنوں، طریقہ پھر وہی ہے، نرمی کے ساتھ. جو کمیاں رہ گئی تھیں اب اس کو پورا کر لو. اب اپنے بچوں کے ساتھ ٹائم گزارو، اب ان کو بچوں کو بتاؤ، ان کو سٹوری سناؤ. بچہ جب موبائل میں جو دیکھے گا برین میں وہی ہوگا، جو ٹی وی میں دیکھے گا، ڈرامے میں دیکھے گا، سوشل میڈیا، پرنٹ میڈیا، الیکٹرانک میڈیا، جو کچھ وہ یوٹیوب پہ دیکھے گا، فیس بک پہ دیکھے گا، سنیپ چیٹ پہ دیکھے گا، ٹک ٹاک پہ دیکھے گا، وہی کرے گا. اور وہی کر رہے ہیں. ہمارے بچے ضدی اس لیے ہیں کیونکہ وہ جو دیکھ رہے ہیں وہی باہر نکال رہے ہیں. اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سب سے پہلے ہمیں اس اسلام کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس عمل سے نرمی نکل جاتی ہے اس میں سے خیر نکل جاتی ہے. اور آج ہمارے درمیان سے خیر اس لیے نکل گئی کیونکہ ہم اپنے بچوں کو بیجا ڈانٹتے ہیں، ان پہ سختی کرتے ہیں، ان کو کوستے ہیں، ان کو تانے دیتے ہیں. ایسی باتیں میرے محترم بھائی اور بہنوں ماں اور باپ اپنے بچوں کے بارے میں کہہ جاتے ہیں، جن کو کان سن کے واللہ ڈر جاتے ہیں کہ یہ اپنے بچے کے پاٹ میں کیا بھر رہے ہیں. اللہ سے دعا کرتے ہیں جو کچھ کہا سنا اللہ اس پہ 100% عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ المبین.